पहला सलातियन बाब नंबर 2। दाऊद की आखिरी हिदायत। जब दाऊद को महसूस हुआ कि कोश कर जाने के वक्त करीब है, तो उसने अपने बेटे सुलेमान को हिदायत दी, अब मैं वहां जा रहा हूँ जहां दुनिया के हर शख्स को जाना होता है, चुनाचे मजबूत हूँ और मर्दानगी दिखाएं। जो कुछ रब आपका खुदा आपसे चाहता है वो करें और उसकी राहों पर चलते रहें। खुदा की शरीयत में दर्ज हर हुक्म और हिदायत पर पूरे तौर पर अमल करें। फिर जो कुछ भी करेंगे और जहाँ भी जाएंगे आपको कामयाबी नसीब होगी। फिर रब मेरे साथ अपना वादा पूरा करेगा, क्योंकि उसने फरमाया है, अगर तेरी औलाद अपने चाल चलन पर ध्यान देकर पूरे दिल व जान से मेरी वफादार रहे तो इसराइल पर उसकी हुकूमत हमेशा तक कायम रहेगी। वो एक और बातें भी हैं। आपको खूब मालूम है कि योआब बिन ज़ुरैया ने मेरे साथ कैसा सलूक किया है। इसराइल के दो सरदार अबीनेर बिन नेर और इमासा बिन यतीर को उसने कत्ल किया। जब जंग नहीं थी, उसने जंग का खून बहाकर अपनी पेटी और जूतों के बेकसूर खून से आलूदा कर लिया है। उसके साथ वो कुछ करें जो आपको मुनासिब लगे। योआब बूढ़ा तो है, लेकिन ध्यान दे कि वो तिबी मौत न मरे। ताहम बर्जिल जलादी के बेटों पर मेहरबानी करें, वो आपकी मेज़ के मुस्तकिल मेहमान रहे, क्योंकि उन्होंने मेरे साथ भी ऐसा ही सलूक किया जब मैंने आपके भाई अबी सुलम की वजह से यरूशलेम से हिजरत की। बहरीम के बिन्यामीनी सिमई बिन जेरा पर भी ध्यान दें। जिस दिन मैं हिजरत करते हुए महनाइम से गुजर रहा था, तो उसने मुझ पर लानतें भेजीं, लेकिन मेरी वापसी पर वो दरिया यरदुन पर मुझसे मिलने आया और मैंने रब की कसम खाकर उससे वादा किया कि उसे मौत के घाट नहीं उतारूंगा। लेकिन आप उसका जुर्म नजरअंदाज न करें, बल्कि उसकी मुनासिब सजा दें। आप दानिशमंद हैं, इसलिए आप जरूर सजा देने का कोई ना कोई तरीका ढूंढ निकालेंगे। वो बूढ़ा तो है, लेकिन ध्यान दें कि वो तिबी मौत न मरे। फिर दाऊद मरकर अपने बाप दादा से जा मिला। उसे यरूशलेम के उस हिस्से में दफन किया गया जो दाऊद का शहर कहलाता है। वो कुल 40 साल तक इसराइल का बादशाह रहा, 7 साल हिब्रोन में और 33 साल यरूशलेम में। सुलेमान अपने बाप दाऊद के बाद तख्त नशीन हुआ। उसकी हुकूमत मजबूती से कायम हुई। अदोनिया की मौत। एक दिन दाऊद की बीवी हजीद का बेटा उदुनिया सुलेमान की माँ बत्सबा के पास आया। बत्सबा ने पूछा, क्या आप अमन पसंद इरादा रखकर आए हैं? उदुनिया बोला, जी, बल्कि मेरी आपसे गुजारिश है। बत्सबा ने जवाब दिया, तो फिर बताएं। उदुनिया ने कहा, आप तो जानती हैं कि असल में बादशाह बनने का हक मेरा था और ये तमाम इसराइल की तवक्को भी थी, लेकिन अब तो हालात बदल गए हैं। मेरा भाई बादशाह बन गया है, क्योंकि यही रब की मर्जी थी। अब मेरी आपसे दरख्वास्त है, इससे इनकार न करें। बत्सबा बोली, बताएं। उदुनिया ने कहा, मैं अबीशाग शुनीमी से शादी करना चाहता हूँ। बराए करम सुलेमान बादशाह के सामने मेरी सिफारिश करें, ताकि बात बन जाए। अगर आप बात करें तो वो इनकार नहीं करेगा। बत्सबा राजी हुई। चलें, ठीक है, मैं आपका ये मामला बादशाह को पेश करूंगी। चनाचे बत्सबा सुलेमान बादशाह के पास गई ताकि उसे उदुनिया का मामला पेश करे। जब दरबार में पहुंची तो बादशाह उठकर उससे मिलने आया और उसके सामने झुक गया। फिर वो दोबारा तख्त पर बैठ गया और हुक्म दिया कि माँ के लिए भी तख्त रखा जाए। बादशाह के दाहिने हाथ बैठकर उसने अपना मामला पेश किया। मेरी आपसे एक छोटी सी गुजारिश है, इससे इनकार न करें। बादशाह ने जवाब दिया, अम्मी, बताएं अपनी बात, मैं इनकार नहीं करूंगा। बत्सबा बोली, अपने भाई उदुनिया को अबीशाग शुनीमी से शादी करने दें। ये सुनकर सुलेमान भड़क उठा। उदुनिया की अबीशाग से शादी, ये कैसी बात है जो आप पेश कर रहे हैं? अगर आप ये चाहती हैं तो क्यों न बराह रास्त तकाजा करें कि उदुनिया मेरी जगह तख्त पर बैठ जाए। आखिर वो मेरा बड़ा भाई है और अबियातर इमाम और योआब बिन ज़ुरैया भी उसका साथ दे रहे हैं। फिर सुलेमान बादशाह ने रब की कसम खाकर कहा, इस दरख्वास्त से उदुनिया ने अपनी मौत पर मुहर लगाई है। खुदा मुझे सख्त सजा दे अगर मैं उसे मौत के घाट न उतारूं। रब की कसम, जिसने मेरी तस्दीक करके मुझे मेरे बाप दादा के तख्त पर बिठा दिया और अपने वादे के मुताबिक मेरे लिए घर तामीर किया है, उदुनिया को आज ही मरना है। फिर सुलेमान बादशाह ने बिन्यामीन यहोयादा को हुक्म दिया कि वो उदुनिया को मौत के घाट उतार दे। चुनांचे वो निकला और उसे मार डाला। योआब और अबियातीर की सजा। अबियातीर इमाम से बादशाह ने कहा, अब यहाँ से चले जाएं, अनतूत में अपने घर में रहें और वहाँ अपनी ज़मीनें संभालें। गो आप सजाए मौत के लायक हैं, तो भी मैं इस वक्त आपको नहीं मार दूंगा, क्योंकि आप मेरे बाप दाऊद के सामने रब कादिर मुतलक के अहद का संदूक उठाए, हर जगह उनके साथ गए
آپ میرے باپ کے تمام تکلیف دہ اور مشکل ترین لمحات میں شریک رہے ہیں۔ یہ کہہ کر سلیمان نے ابیاتر کا رب کے حضور امام کی خدمت سر انجام دینے کا حق منسوخ کر دیا۔ یوں رب کی وہ پیشگوئی پوری ہوئی جو اس نے سیلا میں ایلی کے گھرانے کے بارے میں کی تھی۔ یوں آپ کو جلد ہی پتہ چلا کہ ادنیا اور ابیاتر سے کیا کچھ ہوا ہے۔ وہ ابی سلم کی سازشوں میں تو شریک نہیں ہوا تھا، لیکن بعد میں ادنیا کا ساتھی بن گیا تھا۔ اس لیے اب وہ بھاگ کر رب کے مقدس خیمے میں داخل ہوا اور قربان گاہ کے سینگوں کو پکڑ لیا۔ سلیمان بادشاہ کو اطلاع دی گئی، جو اب بھاگ کر رب کے مقدس خیمے میں گیا ہے۔ اب وہ وہاں قربان گاہ کے پاس کھڑا ہے۔ یہ سن کر سلیمان نے بنیا بن یہویدا کو حکم دیا، جاؤ یوآب کو مار دو۔ بنایا رب کے خیمے میں جا کر یوآب سے مخاطب ہوا۔ بادشاہ فرماتا ہے کہ خیمے سے نکل آؤ، لیکن یوآب نے جواب دیا، نہیں، اگر مرنا ہے تو یہیں مروں گا۔ بنایا بادشاہ کے پاس واپس آیا اور اسے یوآب کا جواب سنایا۔ تب بادشاہ نے حکم دیا، چلو، اس کی مرضی، اسے وہیں مار کر دفن کر دو، تاکہ میں اور میرے باپ کا گھرانہ ان قتلوں کے جواب دہ نہ ٹھہریں جو اس نے بلا وجہ کیے ہیں۔ رب اسے ان 2 آدمیوں کے قتل کی سزا دے جو اس سے کہیں زیادہ شریف اور اچھے تھے، یعنی اسرائیلی فوج کا سردار ابی نیر بن نیر اور یہودا کی فوج کا سردار اماسا بن یتر۔ یوآب نے دونوں کو تلوار سے مار ڈالا، حالانکہ میرے باپ کو اس کا علم نہیں تھا۔ یوآب اور اس کی اولاد ہمیشہ تک ان قتلوں کے قصوروار ٹھہرے، لیکن رب داؤد، اس کی اولاد، گھرانے اور تخت کو ہمیشہ تک سلامتی عطا کرے۔ تب بنیا نے مقدس خیمے میں جا کر یوآب کو مار دیا۔ اسے یہودا کے بیابان میں اس کی اپنی زمین میں دفنایا گیا ہے۔ یوآب کی جگہ بادشاہ نے بنیا بن یہویدا کو فوج کا سردار بنا دیا۔ ابیاتر کا عہدہ اس نے صدوق امام کو دے دیا۔ سمعی کی موت۔ اس کے بعد بادشاہ نے سمعی کو بلا کر اسے حکم دیا، یہاں یروشلم میں اپنا گھر بنا کر رہنا، آئندہ آپ کو شہر سے نکلنے کی اجازت نہیں ہے، خواہ آپ کہیں بھی جانا چاہیں۔ یقین جانیں کہ جو ہی آپ شہر کے دروازے سے نکل کر وادی کدرون کو پار کریں گے تو آپ کو مار دیا جائے گا، تب آپ خود اپنی موت کے ذمہ دار ٹھہریں گے۔ سمعی نے جواب دیا، ٹھیک ہے، جو کچھ میرے آقا نے فرمایا ہے میں کروں گا۔ سمعی دیر تک بادشاہ کے حکم کے مطابق یروشلم میں رہا۔ 3 سال یوں ہی گزر گئے، لیکن ایک دن اس کے 2 غلام بھاگ گئے۔ چلتے چلتے وہ جات کے بادشاہ عکیز بن ماکا کے پاس پہنچ گئے۔ اس نے سمعی کو اطلاع دی، آپ کے غلام جات میں ٹھہرے ہوئے ہیں۔ وہ فوراً اپنے گدھے پر زین کس کر غلاموں کو ڈھونڈنے کے لیے جات میں عکیز کے پاس چلا گیا۔ دونوں غلام اب تک وہیں تھے تو سمعی انہیں پکڑ کر یروشلم واپس لے آیا۔ سلیمان کو خبر ملی کہ سمعی جات جا کر لوٹ آیا ہے۔ تب اس نے اسے بلا کر پوچھا، کیا میں نے آپ کو آگاہ کر کے نہیں کہا تھا کہ یقین جانے کہ جو ہی آپ یروشلم سے نکلیں گے آپ کو مار دیا جائے گا، خواہ آپ کہیں بھی جانا چاہیں؟ اور کیا آپ نے جواب میں رب کی قسم کھا کر نہیں کہا تھا، ٹھیک ہے، میں ایسے ہی کروں گا؟ لیکن اب آپ نے اپنی قسم توڑ کر میرے حکم کی خلاف ورزی کی ہے، یہ آپ نے کیوں کیا ہے؟ پھر بادشاہ نے کہا، آپ خوب جانتے ہیں کہ آپ نے میرے باپ داؤد کے ساتھ کتنا برا سلوک کیا ہے، اب رب آپ کو اس کی سزا دے گا، لیکن سلیمان بادشاہ کو وہ برکت دیتا رہے گا اور داؤد کا تخت رب کے حضور اب تک قائم رہے گا۔ پھر بادشاہ نے بنیا بن یہویدا کو حکم دیا کہ وہ سمعی کو مار دے۔ بنیا نے اسے باہر لے جا کر تلوار سے مار دیا۔ یوں سلیمان کی اسرائیل پر حکومت مضبوط ہو گئی۔